जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के हालिया सऊदी अरब जो हुआ है उसके कुछ समरात आना शुरू हो गए हैं, और जो बातचीत के बाद $3 अरब जो है वो सऊदी अरब पाकिस्तान के अकाउंट्स में जमा कराएगा। बाकी $1.2 अरब पर 3.2% के हिसाब से शरह सूद अदा की जाएगी। बहरहाल ये इस अनाउंसमेंट के बाद पाकिस्तान में डॉलर की परवाज़ रुकती हुई नज़र आ रही है, और आज मेजर उसमें जो है वो गिराव नज़र आया। और ये सब बहरहाल एक दौर ये था कि हमारे वज़ीर आज़म साहब खैर बहुत सारे यूटर्न लिए, इस पर भी लिया कि कहीं हम कशकोल नहीं फैलाएंगे, लेकिन बहरहाल जब इंसान हुकूमत में आता है तो बहुत सारी मजबूरियाँ जो हैं उनका सामना करना पड़ता है। और बहरहाल जिस तरह मामला चल रहे थे, महंगाई का एक तूफान था, पेट्रोल कहाँ जा रहा है और ये सब डॉलर कहाँ जा रहा है। इमरान खान साहब की ये कोई क्या करता है इमरान खान? IMF के बगैर आप चल सकते थे। IMF के बगैर 10,000 ऑप्शन थी। हमने बाकायदा 12 कॉलम्स में लिख के दिया था कि ये ऑप्शन, मैं यहाँ तफसीली बात नहीं करता, 2-2.5 घंटे लग जाएंगे। पहली बात यह है कि IMF से आप कर्जा नहीं लेते। मैं 2-3 चीज़ें क्लियर कर दूँ। IMF बुनियादी तौर पर आपके फॉरेन रिजर्व्स के होते हैं, फॉरेक्स रिजर्व, उसके अंदर कुछ पैसे पार्क करता है, आप उनको खर्च नहीं कर सकते। वो 7 लाख फिल्म थी, ये 7 लाख रुपए हैं, तुम्हें देख सकते हो, खर्च नहीं कर सकते। उसकी बुनियाद के ऊपर आपकी जो सॉवरन गारंटी होती है ना, उसकी एक वैल्यू बन जाती है, और आप बाहर से लोगों से कर्जा ले सकते हो। ठीक है। इन्वेस्टर कहते हैं कि जी हमारा रकम नहीं डूबेगी, फलाने नहीं, ये है बुनियादी चीज़। बैंकों का एजेंट है बुनियादी तौर पर कौन? IMF। और IMF ये कहता ये है कि आप ये लोगों के ऊपर चीजें नाफिज करें, टैक्स लगाएं, ताकि आप बैंकों का कर्जा वापस कर सकें। अब भी ये हुआ है कि आपने IMF की बजाय आपने ये कर दिया कि सऊदी अरब को कहा हमारे पास $3 अरब पार्क कर दो। अब वो ये पार्क हो, UAE ने भी किए थे, कतर ने भी किए थे, पहले यही हुआ, उसी बुनियाद पर आप आगे। असल मसला यह है कि आप IMF को छोड़ दें, आप कर्जा ले कहां से रहे हैं और किन लोगों को आप यहां पर किस बुनियाद पर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ये है आपके साथ। दुनिया में मैंने इमरान खान साहब से कहा है, उनकी माशी टीम से कहा है, उस दिन शब्बरजादी साहब से भी पूछा, ये जो शौकत तरीन साहब मेरे सवाल है, दुनिया में एक मुल्क मुझे बता दें जो IMF की उसके ऊपर गया हो और उसके अंदर खुशहाली आई हो या वो आगे बढ़ सका। 10,000 कर, ये जो बाबर क्या नाम है, रजा बाकर जो है, ये मिस्र में थे, मिस्र डूब गया। कौन सा ऐसा मुल्क है इसमें IMF प्रोग्राम मुल्कों को डुबोने के लिए होता है? होता यह है कि आप शौकत अजीज साहब ने तो वापस किया, फिर इसहाक डार साहब ने, शौकत अजीज साहब, सिर्फ शौकत अजीज के जमाने में IMF जो है पाकिस्तान से कान से पकड़ के सिर्फ शौकत अजीज ने निकाला है। उसकी वजह ये थी, शौकत अजीज वाज अ बैंकर। शौकत अजीज न्यू के बैंक कैसे चलाना है, एक बात तो ये था। दूसरी बात ये थी कि उस वक्त अमेरिकन एड आपको बहुत आ रही थी, कोलिशन सपोर्ट फंड भी आ रहा था, आप अमेरिका के उस पर खाते पे चल रहे थे। अपनी इकोनॉमी खुद डिजाइन की जाती है, वो हमने की नहीं आज तक। देखिए जो आपके ऊपर, देखिए जिन मुल्कों ने IMF को कान से पकड़ के निकाला है ना, उन मुल्कों ने पहले ये तय किया था कि ये जो कर्जा पिछले छोड़ के गए हैं, क्या ये वाकई सही है या नहीं है। मैं अक्सर मिसाल देता हूं एक्वाडोर की। एक्वाडोर में एक प्राइम मिनिस्टर आ गया था, कोरिया नाम था उसका। उस बंदे ने कहा कि आप ऐसा करो कि ये जो डेट की हम 10 महीने की हम एक बनाते हैं, और जो डेट हमारे चंद लोगों की फायदे के लिए लिया गया वो इलिजिटिमेट है। 10 महीने के अंदर उन्होंने एरिक टुसान, एक नाम बंदा है ब्रसल्स का, उसको बुलाया, उसने सारा कुछ दे दिया। उसके बाद उन्होंने इनकार कर दिया, अपने बॉन्ड्स वॉल स्ट्रीट से माफी मंगा ली। 88% लोन कहते हैं हमारा नहीं, हम पे नहीं करें। दुनिया ने मान ली। खुद प्राइम मिनिस्टर गया फाइनेंस सेक्रेटरी के दफ्तर के अंदर, फाइनेंस मिनिस्ट्री के दफ्तर के अंदर IMF का दफ्तर था, प्राइम मिनिस्टर ने खुद ताले लगाए उस दफ्तर को, कहा निकलो, कान से पढ़ के निकाल दिया। उन्होंने कहा तुम्हारी कोई जरूरत नहीं हमें, जब हम अपने 10 महीने के बाद ऑडिट कंप्लीट कर लेंगे। और डेफिनेशन तय की कि द डेट विच हैज बीन एक्रूड फॉर द बेनिफिट ऑफ द फ्यू इज इलिजिटिमेट। वो कर्जा जो चंद लोगों की खुशहाली के लिए लिया जाता है, वो कर्जा जो है वो बुनियादी तौर पर क्या है, वो इलिजिटिमेट। $110 अरब का आपके पास कर्जा है। कल भी सवाल किया था, परसों भी सवाल करता हूं, गिन के हुकूमत बता दे खर्चा कहां हुआ है, बता देना। मैं तो 4-5 बड़े मोटे बनाया था खान साहब, मोटे बनाया था। खान साहब ने कमीशन बनाया था, वो किधर गया, किधर गया हुआ है उसकी रिपोर्ट ही किधर नहीं रिपोर्ट। कमीशन के अंदर एबिलिटी ही नहीं थी, कमीशन को ये बताया नहीं गया। कमीशन को तो बताया जाता है यार तुम निकालो, नवाज शरीफ की निकालो, ओ भाई कमीशन को कहा जाता है डेट को निकालो जिसने भी लिया हुआ है, बेशक तुम्हारे फुफा ने लिया या चाचे ने लिया या ताए ने लिया या किसी दुश्मन ने लिया, नहीं है। आप तक को तो स्टैंड ही इतना बड़ा है कि आप खड़े होकर कह सकते हैं कि ये हमारा कर्जा फलां बंदे ने लिया था
اور یہ پروجیکٹ اس نے بنائے تھے اور یہ اس نے کمیشن کھایا ہے, یہ اس کی جائیدادیں تمہارے ملکوں میں ہیں, بیچو اور ہمیں دے دو. ایران نے سٹینڈ لیا اس کا. ایران نے جس وقت آخر میں ایگریمنٹ ہو سارے قرضے اس نے لے لی واپس. آپ کو پتہ ہے کہ 3-4 قسطوں کے اندر سارے فروزن منی ایران کے واپس چلے گئے. آپ سٹینڈ تو لو. آپ تو پارٹیشن کے وقت جو سونا برطانیہ نے رکھ لیا تھا پاکستان کے حصے کا, وہ سونا نہیں لے سکے. ہم اور کیا بات کریں گے؟ مسئلہ سارا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو فائنینشیل ٹیم ہے نا, وہ کون سی والی, پہلی, دوسری, تیسری, چوتھی, کون سی؟ عمران خان صاحب کا مسئلہ پتہ ہے کس دکاندار کا ہے کہ جس کو صبح ایک ملازم رکھیں اور شام کو بکری نہ ہو تو اس کو کہنا دفعہ ہو جا. وہ لاکھ کہے کہ بھائی جان میں پہلا دن ہے, آج بارش تھی, گاہک نہیں آئے, میں کیا کروں؟ کہ نہیں تو جس کی تعریف کرتے ہیں اس کی چھٹی ہو جاتی ہے. ہاں, اس کی چھٹی. ایک دن تعریف کرتے ہیں, اگلے دن نیا آیا ہوتا ہے بندہ. خان صاحب نے مایوس کیا مکمل تھا. اس خان صاحب نے یہ ثابت کر دیا ہے, بھی مایوس کیا ہے, تو امید کی کرن ثابت کر دیا ہے. پاکستان کے لیے امید کی کرن کیا ہے؟ سر امید کی کرن اللہ تعالیٰ نکال دیتا تھا. میں مایوس نہیں ہوتا. خان صاحب نے یہ ثابت کیا ہے کہ ایک بددیانت آدمی, ایک بددیانت ڈرائیور گاڑی کو چلاتا رہے گا, بے شک اس میں سے پٹرول چوری کرے, بے شک اس کے ڈیزل بھی کھائے, کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہ گاڑی چلے گی تو میں پٹرول چوری کروں گا, لیکن ایک نااہل آدمی گاڑی کی ٹکر مار دے گا. میں تو 4-5 بڑے موٹے بنایا تھا خان صاحب, موٹے بنایا تھا. خان صاحب نے کمیشن بنایا تھا. وہ کدھر گیا؟ کدھر گیا ہوا ہے اس کی رپورٹ ہی کدھر نہیں رپورٹ. کمیشن کے اندر ایبلٹی ہی نہیں تھی. کمیشن کو یہ بتایا نہیں گیا. کمیشن کو تو بتایا جاتا ہے یار تم نکالو نواز شریف کی, نکالو فلاں. او بھائی کمیشن کو کہا جاتا ہے ڈیٹ کو نکالو جس نے بھی لیا ہوا ہے, بے شک تمہارے پھپھا نے لیا یا چاچے نے لیا یا تائے نے لیا یا کسی دشمن نے لیا. نہیں ہے. آپ تک کو تو سٹینڈ ہی اتنا بڑا ہے کہ آپ کھڑے ہو کے کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمارا قرضہ فلاں بندے نے لیا تھا اور یہ پروجیکٹ اس نے بنائے تھے اور یہ اس نے کمیشن کھایا ہے, یہ اس کی جائیدادیں تمہارے ملکوں میں ہیں, بیچو اور ہمیں دے دو. ایران نے سٹینڈ لیا اس کا. ایران نے جس وقت آخر میں ایگریمنٹ ہو سارے قرضے اس نے لے لی واپس. آپ کو پتہ ہے کہ 3-4 قسطوں کے اندر سارے فروزن منی ایران کے واپس چلے گئے. آپ سٹینڈ تو لو. آپ تو پارٹیشن کے وقت جو سونا برطانیہ نے رکھ لیا تھا پاکستان کے حصے کا, وہ سونا نہیں لے سکے. ہم اور کیا بات کریں گے؟ مسئلہ سارا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو فائنینشیل ٹیم ہے نا, وہ کون سی والی, پہلی, دوسری, تیسری, چوتھی, کون سی؟ عمران خان صاحب کا مسئلہ پتہ ہے کس دکاندار کا ہے کہ جس کو صبح ایک ملازم رکھیں اور شام کو بکری نہ ہو تو اس کو کہنا دفعہ ہو جا. وہ لاکھ کہے کہ بھائی جان میں پہلا دن ہے, آج بارش تھی, گاہک نہیں آئے, میں کیا کروں؟ کہ نہیں تو جس کی تعریف کرتے ہیں اس کی چھٹی ہو جاتی ہے. ہاں, اس کی چھٹی. ایک دن تعریف کرتے ہیں, اگلے دن نیا آیا ہوتا ہے بندہ. خان صاحب نے مایوس کیا مکمل تھا. اس خان صاحب نے یہ ثابت کر دیا ہے, بھی مایوس کیا ہے, تو امید کی کرن ثابت کر دیا ہے. پاکستان کے لیے امید کی کرن کیا ہے؟ سر امید کی کرن اللہ تعالیٰ نکال دیتا تھا. میں مایوس نہیں ہوتا. خان صاحب نے یہ ثابت کیا ہے کہ ایک بددیانت آدمی, ایک بددیانت ڈرائیور گاڑی کو چلاتا رہے گا, بے شک اس میں سے پٹرول چوری کرے, بے شک اس کے ڈیزل بھی کھائے, کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہ گاڑی چلے گی تو میں پٹرول چوری کروں گا, لیکن ایک نااہل آدمی گاڑی کی ٹکر مار دے گا. اچھا چلیں جی, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ خیر رکھے اور پاکستان کے لیے کوئی اچھی خبریں ہمیں سننے کو ملیں. یا لیتے ہیں بریک, اور بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے یوم سیاہ 27 اکتوبر, بھارت کے قبضے کا دن. اس پر کیا ہوا تھا اس کا ذکر کریں گے. آج پاکستان کے اندر کس طرح منایا گیا, کریں گے بات بریک کے بعد.